बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी होस्ट मगत शफ़क़त और आज हम नई नावल की रीडिंग करने जा रहे हैं। तो उम्मीद है आप सबको ये नावल काफ़ी पसंद आएगा, अच्छा भी लगेगा। नावल नेम है सुनो ना संगे मारमा इस कलम हिना असद। तो नावल शुरू करने से पहले मैं कुछ कहना चाहूँगी। नावल है फोर्स्ड मैरिज बेस, वनी बेस भी हो सकता है एंड वटेरा बेस तो है ही। और बाकी उम्मीद है आप सबको ये स्टोरी पसंद आएगी। मैंने सुना है ये काफ़ी अच्छा नावल है, तो मैंने कहा क्यों ना भी एक अच्छी स्टोरी अपने व्यूअर्स के साथ शेयर की जाए। तो सबसे पहले शुरू करते हैं स्टोरी को। उससे पहले आप लोग प्लीज़ काइंडली, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट एंड शेयर तो लाजमन कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं एपिसोड को। बाईस जून का गर्म तरीन दिन था। आग उगलते हुए सूरज की तपश इंसानों के साथ साथ चुनिंद परिंदों जानवरों तक को झुलसा रही थी। दूर दूर तक फैले थर के सहरा में गर्म रेत उड़ रही थी। तेज चलती लौ ने जिस्म में कांटे भर दिए थे। सहराए खारान एक रेत का सहरा है जो पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान में जनूब मगरब में वाक़ है। इन सहराओं में छोटे छोटे गाँव आबाद हैं। गाँव के लोग सादा लोग हैं। ज़राअत और गिलाबानी इनका पेशा है। और इस सस्सी ज़रा थम के चल, ज़रा वहाँ तो देख, इस सहरा में ये दूर लड़ाते हुए भला कौन चला आ रहा है। उसने पानी का मटका कुएं से भरकर सर पर धरने की बजाय से सांस लेने के गर्म रेत पर रखा और अपनी साथी सस्सी से कहा, हाय अमीना, ऐसी बड़ी गाड़ी में कौन आ सकता है भला। सस्सी ने पानी से भरा घड़ा कमर पर टिकाते साथ रंग बिरंगी चुनरी दुपट्टा अपने दांतों तले दबाकर हैरत से आवाज में कहा, अच्छा चल छोड़, जो भी हो माड़ी बला से। घर जल्दी ना पहुंचे तो थारा तो कुछ ना जाएगा, माड़ी है नहीं मासा से। इसने सर झटक कर कहा। इसके साथ आई बाकी सखियां भी अपने घड़े बनने लगी। सस्सी अपना पानी से भरा एक घड़ा कमर पर रखे तो दूसरा सर पर रखे सहज सहज का कदम उठाते हुए जा रहे थे। इसके गुस्से में मुकीद नाजुक पांव गर्म रेत में धंसे चले जा रहे थे, मगर वो इस सबकी आदि थी। तभी एक तेज रफ्तार जीप इसके टायरों की चरचराहट की आवाज़ से इसके बिल्कुल करीब आ रखी। डर के मारे सस्सी के सार वाला घड़ा गैर मुतवाजन होकर नीचे गिरा और टुकड़ों में बट गया। पानी गर्म रेत पर गिरा जो देखते ही देखते सूरज की तमाज़े से खुश्क हो गया। इसने फक निगाहों से जीप को देखा। वो जादूगर छलांग लगाकर फ्रंट सीट से नीचे कूदा। गर्म रेत की ज़रात उड़ती हुई धूल का मंजर पेश करने लगे। सब लड़कियों ने अपनी चुनरियों से मुंह ढांप लिया, स्वाय सस्सी के। वो होश में होती तो हिल पाती ना। ब्लू जीन्स पे चॉकलेट ब्राउन शर्ट पहने वो सुर्ख सफ़ेद रंगत मगरूर दिखे जाज़ब नज़र नकोश सी आंखों में बेहद चमक थी। ऐसी मकनातीसी चमक जो किसी को भी अपने शहर में जकड़ कर होश बुला देने की सलाहियत रखती हो। पानी, इस जादूगर ने अपनी भारी गंभीर आवाज़ में कहा, जी जी। ससी ने चौंक कर देखा, जिसे अपनी कमरे पर मौजूद घड़े से इसके हाथों पर कुएं का ठंडा मीठा पानी डाला। उसने अपने हाथों में पानी भरा और अपने मुंह पर छपाके मारने लगा। इसकी घनी मूंछों तले नाभि मुस्कुराते लब, चेहरे पर ताज़ा शेव की नीलाहटी नुमायां थी। सस्ती बिना सोचे समझे एकटक पसी के हाथों पर पानी बहाते गई। सरदार आतिश बलोच ने एक अचंभती निगाह इस हसीना पर डाली जो इसे देखकर दुनिया जहां से बेगाना हो चुके थे। इसने एक मबहम से मुस्कुराहट इसकी तरफ उछाली, घड़े से बहते पानी से अपनी प्यास बुझाई और साथ साथ निगाहों के भी। इसने एक हाथ की मुट्ठी पानी से भरकर सस्सी के चेहरे की तरफ उछाला। वह ससपटा कर हैरत से इसकी आंखों में देखने लगी। नज़रों का नज़रों से तबादला हुआ। वक्त जैसे वहीं थम सा गया था। ससी से हाथ का पानी का दूसरा घड़ा भी छूट गया। सब सखियां जो दूर से सारा मंजर देख रही थी ससी की हालत पर खिलखिलाने लगी। ससी ने पीछे मुड़कर इन्हें अपनी बड़ी बड़ी स्याह गजाली आंखों से सख्त गुर्री डाली। सरदार आतिश बलोच इसकी तरफ जंदार से मुस्कुराहट डालते हुए वैसे ही छलांग लगाकर जीप में बैठा जैसे नीचे उतरा था और आंखों पर स्याह गॉगल्स लगाते हुए लम्हों में धूल उड़ाती हुई जीप लिए आंखों से ओझल हो गया। तूने तो कमाल कर दिया। मीना ने करीब आते सस्सी के शाने से शाना मारते हुए हंसते हुए कहा, मीना सच बता मारे को, ये हमारा कोई ख्वाब था या हकीकत। वो भी इसी कैफियत में मुब्तला खोई हुई थी। हकीकत थी पगली, सच पूछ तो सच्ची मुझे लगा कहीं का शहजादा अपने इलाके का पता भूल मारे इलाके में आ भटका था। अमीना भी इसके शहर में मुब्तला थी। अन्ना यहाँ के तो एक भी मर्द की शक्ल देखने लायक नहीं थी। वो झल के बोली, जहर लगती मारे को इनकी बड़ी बड़ी मूछें देखा है। वो तो मुझे घना प्यारा लगा।
चल अब नीयत खराब ना लीजिए तू, वो तुम्हारे सपनों का शहजादा है। ससी ने मुस्कुराकर एक बार दुपट्टे का पल्लू दांतों तले दबाया। अमीना ने बुरा सा मुंह बनाया। ओ तेरी अमीना, अब क्या करूँ, मारे तो दोनों घड़े ही शहजादे के चक्कर में फूट गए। ऐसे हालियात कर गई ना तो मासा ने मेरा सर फोड़ देना इनकी तरह। अब बता क्या करूँ, वो परेशानी से बोली। हाँ तो तुझे किसने कहा था इसे देख के सब भुला देने को। चल तू मेरा एक घड़ा ले ले, इतना ही कर सकती थारे लिए। तारी वजह से हमारे को भी देर हो गई, अब तो दोनों की है नहीं। अमीना इसके कदम से कदम मिलाकर चलती से इल्जाम देने लगी। वाह रे, देख ली थारी दोस्ती, अब तू भी मुझे ताने देगी शहजादे के। ससी खफके से मुंह फैलाकर बोली। अच्छा छोड़ सारी बातें, नाराज ना हुआ कर, ऐसे ही कह दिया था। इसने सुलझ अंदाज में कहा तो ससी भी सब भलाई भुलाकर मुस्कुराने लगी। ससी, वो आहिस्तगी से बोले। हाँ बोल, इसने अमीना के चुप हो जाने से पे पूछा। तो इस शहजादे के साथ चली जाएगी तो हमारे भी ये भी वैसा ही शहजादा ढूंढना। मैं थारे बगैर कैसे रहूंगी। अमीना के लहजे में दुख सिमट आया। ससी की शादी के बाद रुखसती का सोच कर मैं कौन सा थारे बिना रह सकती हूँ। जरूर ढूंढूंगी थारे लिए भी ऐसा ही शहजादा। अब दुआ कर अल्लाह मेरी किस्मत में लिख दे। वो मुस्कुराए मगर अमीना चुप थी। चल अब मुस्कुरा देना, नहीं तो यहीं किसी मुच्छड़ से ब्याह हो जाएगा थारा। हाँ नहीं तो। इसकी बात सुनकर अमीना बिल खिलखिलाट हुई। दोनों अमीना के घर के दरवाजे पर रुके। अमीना सुबह भेड़ बकरियां चराने चली गई हमारे साथ। ना ना ना, मैं नहीं, वो काम तो भाईसा करेगा, मैं नहीं करती, इसने इनकार किया। मासा नहीं जा सकती ना, इसलिए मुझे ही जाना पड़ेगा। ससी अफसरदगी से कहते हुए अपने घर के रास्ते पर चल दी, जो यहाँ से 20 कदम की दूरी पर था। वो अमेरिका के मशहूर तरीन क्लब डीजे स्टडीड शिकागो में एक बाजू सोफे पर फैलाया अपने दोस्तों के जमघटे में बैठा था। इसके दोस्तों ने आज पहली बार इसे वाइन पीने के लिए मजबूर किया था। वो ना चाहते हुए भी इनसे मर्दानगी के ताने सुनते हुए मजबूर हो गया था इस हराम शाह को मुंह लगाने पर। डांस फ्लोर पर कई लड़के और लड़कियां बेहंगम म्यूजिक एक दूसरे की बाहों में झूम रहे थे। एक मॉडर्न अमेरिकी अमरीकी लड़की जिसने आधा अधूरा जदीद तर्ज का लिबास ना होने के बराबर पैर रखा था, इनमें से निकल कर इसके पास। सो बेबी पुल मी क्लोजर इन द बैक सीट ऑफ योर रोवर दैट आई नो यू कांट अफोर्ड। इसने वेस्टर्न स्टेप लेते हुए इसकी शर्ट में उंगली फंसा इसे उठने के लिए कहा। बाइट a tattoo on your shoulder. Put the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. इस लड़की की नज़रें इसकी टी शर्ट से जानते कर सिर्फ सफ़ेद और सुर्ख बाजुओं पर थी जिस पर टैटू बना था। वो शख्स अपने अंदर शहजादों से ये आन बान रखता था। वजाहत में इसका कोई सानी नहीं था। वो मगरूर ऐसा कि इसकी बेरहुई जान से मार डाले, लेकिन अपनों के लिए वो नहायत बेमेहरबान साबित हुआ था। इसकी वजाहत में जो चीज़ चार चांद लगाती थी वो थी इसकी आंखें, जिनमें एक सर्दपन था पर बिल्ला की पुरकशिश आंखें थी। सियाह मुड़ी हुई पलकें, देखने वाला हुआ मर्द हो या सिनफे महालिफ, हर कोई इन आंखों के तलस्सुम में डूब जाता। इसने आंखें बंद करके एक ही सांस में ये जहर अपने अंदर ही डेरा। वो जल्द अज जल्द इस जहर से अपना पीछा छुड़वा लेना चाहता था। इस लड़की ने इसे उठने पर मजबूर किया तो इसने बेदर्दी से इसका हाथ पीछे झटक दिया। क्या यार बलोच, मैंने तो सुना है सरदार अपने गांव की किसी लड़की को नहीं छोड़ते। तो कैसा सरदार है, एक लड़की पके हुए आम की तरह तेरी झोली में गिन्नू के तैरो, तेरे टशन ही नहीं आता मोरे। इसके साथ बैठे हुए बाबर ने कहा, कभी ने पहले ही तेरे कहने पे पी ली। अब बकवास की ना तो तेरा ये शैतानी दिमाग वाले सर को तोड़कर क्लब से बाहर फेंक दूंगा। वो लड़खड़ाते हुए अपनी जगह से उठा। We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. वो लड़की इसकी शख्सियत से अच्छी हाथ से मुतासर हो चुकी थी। मगरूर नाक, चेहरे पर संजीदगी, सभी पेशानी पर बिखरे हल्के से बाल इसकी शख्सियत को चार चांद लगा रहे थे। इसने अपनी अना को बलाए ताक रखते हुए एक बार फिर से डांस फ्लोर की हदूद से बाहर जाते हुए यारम बलोच का बाजू खींच लिया और वो इस लड़की के गद्दे में हाथ डाल इसके करीब आकर डांस करने लगे। स्टे अवे फ्रॉम मी। यारम ने एक बार फिर इसके बाजू अपनी गर्दन से झटकी। इस लड़की को इस किस्म के जारहाना तेवरों की कतई उम्मीद नहीं थी। वो अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सकी, लहराती हुई डांस फ्लोर पर गिरी। इसने फ़क निगाहों से इसको देखा जो बेनियाजी से चलता हुआ बाहर निकल रहा था। इसके दोस्त भी इसके पीछे बाहर निकले। वो गाड़ी में फुल वॉल्यूम में म्यूज़िक लगाए वापसी के सफ़र पर गमज़ान थे। गाड़ी यारम बलोच की थी, इसलिए वही ड्राइव भी कर रहा था। बाकी सब इसके साथ हल्ला गल्ला करने में मसरूफ़ थे। आज रात इनके यहाँ आखिरी रात थी। कल इन लोगों ने वापस पाकिस्तान फ्लाई कर जाना था। यारम बलोच जो MBBS कर चुका था, स्पेशलाइजेशन के लिए अमेरिका गया था,
وہ بہت سنجیدہ اور لیے دیے رہنے والا انسان تھا، مگر دوستوں کے ساتھ بہت مخلص۔ آج رات اس کے دوستوں نے اسے مجبور کیا کہ وہ آج رات کو یادگار بنانا چاہتے ہیں۔ انہیں کے اصرار کرنے پر وہ ان کے ساتھ آئے تھے۔ شراب کا نشہ دھیرے دھیرے اس پر چھانے لگا تھا، آنکھیں اپنے آپ ہی بند ہونے لگی تھیں۔ اور روڈ پہ رات کے وقت ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی، اسے سب دھندلا دھندلا سا دکھائی دے رہا تھا۔ اسے بند ہوتی ان آنکھوں سے اتنا دکھائی دیا کہ کوئی پیدل چلتے ہوئے گاڑی کے سامنے آ رہا تھا۔ اس نے گاڑی کو سنبھالنے کی بہت کوشش کی، مگر جب وقت خراب ہو تو ہر کام ہی خراب ہوتا ہے۔ کوئی اس کی گاڑی سے ٹکرا کر دور جا گرا۔ یارم بلوچ نے گاڑی کو وہیں بریکس لگائی۔ گاڑی کے ٹائروں کی چرچراہٹ کی آواز روڈ پر گونجی۔ وہ یکلخت کار کا دروازہ کھول کر باہر نکلا۔ باقی دوستوں نے بھی اس کی تقلید کی۔ ایک لڑکے کو زخمی حالت میں تڑپتے دیکھ کر سردار یارم بلوچ کا سارا نشہ حیران ہوا۔ اس کی سیاہ روشن آنکھیں پوری کی پوری کھل گئی۔ اس لڑکے کے سر اور منہ سے خون نکلتے دیکھا وہ لڑکا بہت بری طرح زخمی ہو چکا تھا۔ اس ٹھنڈ میں بھی یارم کے ماتھے پر پسینے کی بوندیں ابری۔ جا اس لڑکے کے منہ سے ٹوٹے ہوئے لفظ نکلے۔ یارم نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اسے اٹھانے کے لیے تاکہ اسے پر وقت ہسپتال لے جائے اور اس کا علاج کر سکے۔ اس نے یارم کا ہاتھ اپنے خون سے لت پت اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے تھام لیا۔ یارم نے اس کی بات سمجھنے کی کوشش کی۔ جا اس کے منہ سے یہ آخری الفاظ نکلے اور پھر اس کی گرفت یارم کے ہاتھ سے ڈھیلی پڑتے ہوئے آخرکار بے جان ہو گئی۔ اس کی آدھ کھلی آنکھوں کی پتلیاں ساکت رہ گئی۔ یارم کو اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوا۔ بابر میں نے اس کی جان لے لی۔ وہ پلٹ کر پیچھے کھڑے ہوئے دوستوں کی طرف دیکھا تڑپتے ہوئے لہجہ۔ نہیں یارم، یہ بس ایک حادثہ تھا۔ بابر نے اس کے قریب آتے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر اپنی دہی سے تسلی دینے کی کوشش۔ نہیں بابر، میں ذمہ دار ہوں اس کی موت کا۔ آج میں نے انہیں ہاتھوں سے کسی کی جان لے لی۔ وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو روڈ پر زور سے مار کر بولا، پھر اپنے بالوں کو مٹھیوں میں زور سے جکڑا۔ وہ ضبط کے انتہاؤں پر پہنچا تھا، مگر آنسو ضبط کرنا مشکل ہوا۔ وہ منہ میں سونے کا چمچہ لے کر پیدا ہوا تھا۔ اس کی ہر چیز پر خواہش بنا کہے پوری ہو جاتی تھی۔ آنسوؤں کا اور اس کا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں تھا۔ آج زندگی میں پہلی بار وہ ایسے رویا تھا۔ یارم چل چلے یہاں سے، پولیس نے دیکھ لیا تو مشکل ہو جائے گی۔ بابر نے اسے وہاں سے اٹھانے کے لیے اس کا بازو کھینچ لیا۔ نہیں، یارم نے ہاتھ چھڑوانا چاہیے۔ تجھے پتہ ہے نا یہاں امریکہ کے رولز کتنے سخت ہیں۔ پکڑے گئے تو عمر بھر کے لیے جیل میں بند ہو جائیں گے۔ پاکستان کی ہوا سونگھنے کو بھی ترس جائیں گے ان گوروں کی جیل میں۔ میں کہہ رہا ہوں چل نکل چلتے ہیں یہاں سے۔ اس نے اپنے تئیں ایک بار پھر مخلصانہ مشورہ دیا۔ پاگل ہے تو بابر، ایک گناہ تو کر دیا میں نے اپنے ہاتھوں سے مار کر۔ اب اس سے بھی یارو مددگار سڑک پر چھوڑ جاؤں، اس کے گھر والوں کا نہ جانے کیا حال ہوگا صرف میری وجہ سے۔ وہ اٹھتے ہوئے گرایا۔ یارم تو سمجھ نہیں رہا، تو پھنس جائے گا۔ باقی صاحب نے بھی اسے سمجھایا، تم سب لوگ میری مدد کرو۔ اس کے دماغ نے کام کیا تو وہ سوچتے ہوئے بولا، وہ کیا؟ بابر نے پوچھا۔ اس کے پاکٹ سے اس کا ایڈریس وغیرہ ملے گا؟ جو بھی ملے وہ نکالو۔ یہاں قریب ہی ایک مسلم کمیونٹی کا علاقہ، اسے وہاں لے چلتے ہیں۔ شکل سے تو انگریز نہیں مسلمان لگ رہا ہے۔ اس کی اچھے سے تدفین کر دیتے ہیں۔ میں اسے اپنا بھائی ظاہر کرواؤں گا، تم سب میرا ساتھ دینا۔ وہاں سے فارغ ہو کر اس کے گھر جائیں گے، میں ان کی کچھ مدد کر دوں گا۔ صاحب نے تحمل سے اس کی بات سنی، پھر اس بات میں سر ہلایا۔ منشی صاحب آپ ایسا کیجئے، یہ حساب کتاب والا رجسٹر ہمیں دیجئے، کل تک ہم اسے اچھے سے دیکھ لیں گے، پھر آپ کو بتائیں گے کہ کتنی اور زمین خریدنی پڑے گی۔ جو حکم سردار۔ منشی صاحب نے تھوڑا سا سر کو ہم دیتے ہوئے حویلی سے اجازت چاہی۔ سردار فلک بلوچ رجسٹر اٹھائے اندر کی طرف آئے۔ سردار فلک بلوچ جدی پشتی مرشد و پیر خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ آج ان کی ترقی دور یافتہ میں بھی وہ اپنے خاندان کی ساکھ برقرار رکھے ہوئے تھے۔ اندر داخل ہوتے ہی ایک بڑا سا ہال نما لاؤنج کا منظر۔ حال یہاں کے مکینوں کے بہترین ذوق کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ حال کے وسط میں نہایت قیمتی فانوس روشن تھے۔ وہاں بلوچی طرز کی لکڑی کے نقش و نگار سے کنیدہ صوفے اور بلوچی سجاوٹ کے شو پیس سجائے گئے تھے۔ دیوار پر رائفلز لٹک رہی تھی شکار کرنے کے آلات، اور ایک باراسنگا کی کھوپڑی کا شو پیس لگا تھا۔ دیوار پر ایک انلارج سائز کی تصویر لگی تھی جسے شہر سے بڑی کروا کر یہاں لگایا گیا تھا۔ اس تصویر میں 4 مرد حضرات نظر آ رہے تھے، شاہانہ انداز میں صوفے پر ٹانگ جمائے۔ سردار فلک بلوچ، داہنی طرف ان کا سب سے چھوٹا بیٹا سردار آتش بلوچ، بائیں طرف ان کا دوسرا بیٹا سردار حال بلوچ، اور ان کے صوفے کے پیچھے کھڑا سب سے بڑا بیٹا سردار یارم بلوچ۔ سردار فلک بلوچ وجیہہ تھے، لیکن ان کے تینوں بیٹیوں نے اصل خوبصورتی اپنی ماں زر شاہ بلوچ سے چرائی تھی۔
तीनों वजाहत में एक से बढ़कर एक थे। कोई भी इन तीनों में चुनाव करता कि कौन बेहतर है तो उसे चुनाव करना मुश्किल हो जाता। सरदार साहब आतिश आया या नहीं अभी तक? ज़रिश बलोच ने अपनी बलोची ज़ुबान में दरवाजे की तरफ देखते हुए पूछा। आज आ जाएगा, यही कहा था इसने। हम आ गए। हमें भी कोई चाय पानी पूछ लो। इनके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। यकीनन इनको भी दिली खुशी थी कि इनके आने की, मगर इनका ध्यान बटाने को डीठ बलोची में जवाबन कहा तो ज़रिश बलोच अपना सार हाथ पर मारते हुए किचन की तरफ बढ़ी। कुछ देर बाद ट्रे में पानी लिए इनकी तरफ आई। हाथ कहाँ रह गया, वो भी नहीं आया अब तक। इनकी परेशानी हाथ से स्वार थी। आहर को वो एक माँ थी और इनकी परेशानी बजा थी अपने बेटों को लेकर। यारम एक दो दिनों में आएगा, अमेरिका से आतिश आने ही वाला है, तुम बैठो यहाँ। उन्होंने ज़रिश बलोच का अपने साथ बैठने को कहा। रह गई बात हाथ की, तो इसके कॉलेज के किसी दोस्त की शादी है, इसमें गया है। एक दो दिन तक इससे भी लग ही जाएंगे वापसी में। तुम आतिश की पसंद का खाना तैयार करो और हमारा लाडला बेटा है, शहर से अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके आ रहा है मेरा शेर। इसके हाथ में कोई कमी ना रह जाए। जी सरदार। और एक बार फिर खाने का इंतज़ाम देखने किचन की तरफ बढ़े कि मुलाजमा ने खाना तैयार किया या नहीं अभी तक। आज सरदार हाथ बलोच के दोस्त की मेहंदी थी। इसी हिसाब से गांव में पंडाल सजाया गया था और बड़े पैमाने पे मेहंदी का फंक्शन का इंतज़ाम किया गया था। रईस इसके कॉलेज का दोस्त था। इन दोनों ने साथ ही बीबीए किया था। इसके बाद हाथ ने आगे तालीम मुकम्मल नहीं की, क्योंकि इसका बड़ा भाई यारम और छोटा भाई आतिश दोनों पढ़ाई के सिलसिले में घर से दूर रहते थे। तो इसने अपने वालिद के काम में हाथ बटाने का फ़ैसला किया। वो इन्हें अकेला नहीं छोड़ना चाहता था, तभी अपने आगे पढ़ने का ख्वाब अधूरा छोड़ दिया इनके लिए। मगर रईस के बार बार इसरार करने पर वो आज इसके गाँव आया था, इसकी शादी में शिरकत करने के लिए। इन गाँव की रस्में बहुत अजीब थी, इसे यहाँ आके पता चला था। वो काफ़ी हैरान भी था मगर खुश भी। हादिया, जो सरदार दिलावर बलोच की इकलौती बेटी थी, वो अपनी दोस्त की शादी में शिरकत के लिए यहाँ आई हुई थी। मेहंदी मुश्तरका होने थी और रस्में भी। हादिया आज बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। काले रंग का खूबसूरत शीशों से मशीन फ्रॉक पहने, सिल्वर रंग के छोटे छोटे टॉप्स कानों में सजाए, पारोल की लाइट पिंक मेकअप में वो बहुत दिलकश दिखाई दे रही थी। मेहंदी की रस्म शुरू हुई। दो बाउल में पर्चियाँ डाल दी गई। एक तरफ से एक लड़के ने आना था और दूसरी तरफ से लड़की ने। जिस लड़की का नाम बोलता है इसे आकर इस लड़के से अपने हाथ पर मेहंदी लगवानी होती। सबसे पहले दुल्हन ने अपनी दुल्हन के हाथ पे मेहंदी लगाया कर रस्म निभाई। सब ने खूब होटिंग की। हाय अल्लाह, ये तो पहली बारी की कि मेरी आगे न जाने कौन होगा। सबसे पहले पर्ची पर हादिया का नाम निकला तो इसने अपने दिल पर हाथ रखा। काश मेरी सहेली हादिया को मेरी मेहंदी में इसका दूल्हा मिल जाए। अंजला ने इसे छेड़ते हुए शरारत से कहा। अंजला हादिया की मामू जाती और इसके बचपन की दोस्त भी। वो दोनों ही अपनी इस दोस्त की शादी में शिरकत के लिए एक साथ आई थी। चल हट बदतमीज़ बेहया कहीं कि। वो शर्माते हुए इसे दब रसीद करिए अपनी जगह से उठी। दूसरी तरफ से आ रहे हैं सरदार हाथ बलोच। बाहर से सरदार हाथ बलोच का नाम सुनकर हादिया का दिल साकत हुआ। हाँ हाँ हाँ, सच कहा था मैंने, मिल गया ना मेरी हादिया को सरदार हाथ। आपकी बारी, अंजला ने शरारत से हंसते हुए कहा। तेरी ज़बान निकल, ये चड़ेल, हादिया ने दांत कचकचा कर कहा। चल बेटा, तू ज़रा सरदार हाथ से निबट ले, फिर आना मुझ तक। इसने बाहर जाती हादिया को पीछे से हाँक लगाई। हादिया ध्यान से कहीं हाथ बलोच कोई बुढ़ा खड़ूस ना निकल आए। तुझसे तो मैं वापस आकर निबटती हूँ। वो भी जवाबन धमकी देना नहीं भूली। पंडाल के दरमियान में दो कुर्सियां बैठने के लिए रखी गई थी और टेबल पर मेहंदी रखी गई थी। जैसे ही हादिया आहिस्ता से कदम उठाते हुए सर झुकाए कुर्सी तक पहुंची, इसकी नज़र खेड़ी में मुकीद इसके पाँव पर पड़ी हुई, फिर इसके स्याह रंग के घेरदार शलवार पर, और फिर वो स्याह रंग के बलूची लिबास में मलबूस शानों पर स्याह रंग की शाल ओढ़े इसे ही गहरी नज़रों से देख रहा था। क्या कोई मर्द इतना भी वजीह हो सकता है, इसने दिल में सोचा। तो है तुम पर हादिया बलोच, संभाल अपने बेकाबू दिल को। और बेसब्री ने गाहों को इसने खुद ही को डपटा। इसकी बड़बड़ाहट नहायत आहिस्ता थी, जो कि इसके खुद के भी कानों तक नहीं पहुंची। सरदार हाथ बलोच ने इसके बस हिलते कटावदार लबों को देखा, जो गुलाब पंखड़ियों से नाजुक थे। दिन में पहली बार किसी सिनफ़े नाजुक के लबों को छू कर महसूस करने की ख्वाहिश ने सर उठाया। इसकी थोड़ी पर बने तीन सब्ज तिल तो इसके दिल का करार लौट गए। सलाम बलोचन साईं, वो अपने महसूस भारी आवाज़ में बोला। तो हादिया के दिल ने एक बीट मिस की। इसने मुस्कारे का बोझ से घनी जकी पलकें उठाकर सामने देखा। हादिया ने बिना कुछ कहे अपनी हथेली आगे की। वो बस किसी तरह इसकी हदूद से दूर भागना चाहती थी, जाना चाहती थी। तभी जल्दी की हाथ ने मेहंदी उठाकर एक हाथ आगे किया ताकि वो इससे अपना हाथ रख दे। आप मेहंदी लगाइए ना, हाथ को क्या करना है। हादिया ने दिल को काबू किए ज़रा सख्त गहरे लहजे में कहा।
آپ میرے ہاتھ میں دیں گی تو تب بھی مہندی لگاؤں گا نا، مجھ سے ایسے دور سے مہندی نہیں لگائی جاتی، اس نے گمبھیر آواز میں کہا اور اپنے لبوں پر امڑتی ہوئی مسکراہٹ کو پیچھے دھکیلا۔ نہ چاہتے ہوئے ہادیہ نے اپنا ہاتھ اس کی چوڑی ہتھیلی پر رکھ دیا۔ سردار ہاتھ بلوچ نے نرمی سے اس کا نازک ہاتھ تھام دیا اور مہندی کو کون اٹھائی، مہندی کون میں سے نکل کر نہ دے رہی تھی۔ وقت گزرنے لگا، اس کی گرفت میں موجود ہادیہ کی ہتھیلی پر پسینہ پھوٹنے لگا۔ اس میں سے پن نکالیں گے تبھی مہندی چلے گی نا، ہادیہ نے کون پہ پڑی نظر پڑتے ہی جھنجھلاہٹ سے کہا۔ میں اس حصار سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں، تمہارے پیار سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں، تمہاری جسم کی خوشبو نے کر دیا مسحور، اس آبشار سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں۔ وہ سحر انگیز آواز میں بولا تو ہادیہ نے ٹھٹک کر اس کی آنکھوں میں دیکھا جہاں ان کہے شوریدہ جذبات کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر آباد تھا۔ ستار ہاتھ بلوچ نے اس کی ہتھیلی پر مہندی سے ہاتھ لکھ دیا۔ یہ کیا؟ اس نے حیرت زدہ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اپنا نام آپ کے ہاتھوں پہ لکھ دیا، بس یہ دیکھنا یہ ہے کہ جب کبھی یہ نام بلوچن سائی کی ہتھیلی سے ہو کر اس کے دل میں اترتا ہے۔ ملتزم نظروں میں اسے اس کا سحر پھونک رہا تھا۔ ہادیہ نے اس بار اس کی طرف دیکھنے کی غلطی نہیں دہرائی تھی اور تیزی کے بھاگتے ہوئے واپس لڑکیوں کی جھرمٹ کی طرف آئی۔ ہائے صدقے ہادیہ، تیرا ہاتھ تو غضب کا نکلا۔ ہادیہ جی آپ کو آپ کا ہاتھ بلوچ مبارک ہو، امینا نے اسے چھیڑا۔ ہادیہ تو اس وقت اپنے دل کی دھڑکنوں کا شمار نہیں کر پا رہی۔ چل ہٹ، وہ شرماتے ہوئے اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپانے لگی۔ رک رک، تیرے ہاتھ کی لگائی مہندی تیرے دل کے بجائے تیرے چہرے پر بھی چھاپ چھوڑ جائے گی، امینا شرارتی انداز میں بولی۔ امینا بلوچ باہر سے آواز آئی۔ لیا میں جاتی ہوں، دیکھنا میرے لیے بھی کوئی شادہ سلیم ہی آئے گا۔ امینا ناک سکوڑ کر جیسے ہی باہر نکلی، سامنے کرسی پہ موجود ایک 60 سال کے عمر رسیدہ بزرگ کو دیکھا تو اپنی قسمت پر ماتم کے نہ ہوتے ہوئے اپنی سر پر خود ہی رسید کرتے حرامہ حرامہ چلتے اس کے قریب آئی۔ اس بزرگ نے امینا جیسے کام عمر دوشیزہ کو دیکھا تو اس کی بتیسی باہر آئی، جس میں آدھے دانت تو غائب تھے۔ ہائے، کیسے شودوں کی طرح تاڑ دیا بچے کو، وہ دانت کچکچا کر آہستہ آواز میں بولی۔ بزرگوں، پہلے چشمے کا نمبر تو ٹھیک کروا لو، پھر آنا مہندی لگانے۔ ہاں ہاں، آیا بڑا ٹھرکی بڈھا نہ ہو تو بوڑھی گھوڑی لڑ لگاؤ۔ وہ شانے پہ موجود پراندے کو پشت پر جھٹک کر بولی اور لبوں کو ٹیڑھا کیے ساتھ جھٹکتے ہوئے واپس آ گئے۔ ہادیہ نے واپسی پر اس کا خوب ریکارڈ لگایا۔ وہ جذب ہو کر رہ گئی۔ مہندی کی رسموں کے بعد گانے بجانے کی محفل کا آغاز ہوا تو رئیس نے ہاتھ سے فرمائش کی۔ ہاتھ نے اس کا دل نہ توڑتے ہوئے اس کی خواہش کا مان رکھا، پھر اپنے سرو کو لیے ایک چیئر پر آ بیٹھا۔ ایک طرف ساری لڑکیاں اور عورتیں موجود تھے، دوسری طرف سارے مرد حضرات، جبکہ وہ سروس ہاتھوں میں لیے ان دونوں کے درمیان بیٹھا تھا۔ سروج کا شمار بلوچی موسیقی کے قدیم ترین سازوں میں سے ہوتا ہے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ اس کا سحر طاری کرنے والی آواز کی طاقت میں کوئی کمی نہیں آئی۔ یہ اپنے محسوس ڈیزائن کے ساتھ لکڑی، چند تاروں اور ایک چھوٹی سی پوسٹ پر مشتمل اس ساز کو بغیر بلوچستان کے قبائلی معاشرے کی لوک موسیقی نامکمل ہے۔ اگر یہ کسی ماہر کے ہاتھ میں ہو تو کسی اور اعلیٰ موسیقی کی تشنگی محسوس نہیں ہوتی، بلکہ ایک الہی کئی دھنیں بجانے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ ایسا ہی کچھ ہاتھ بلوچ کے ساتھ بھی تھا۔ وہ ہاتھوں میں سروس لیے دلکش دھن بجانے لگا۔ اس کے سروس کے تاروں نے ایسے دھن چھیڑی کہ سب بھولنا بھلائے اس کے سحر میں مبتلا ہونے لگے۔ سیاہ رات کے اس پہر اتنی افراد کے وہاں موجود ہونے کے باوجود بھی وہاں خاموشی چھائی ہوئی تھی، صرف اور صرف سروس کی دلکش آواز چہار سو بکھری تھی۔ ہادیہ زمین پہ بچھے گدے پہ بیٹھی کشن گود میں درے اس کی دھن کو بند آنکھوں سے محسوس کرنے لگی۔ اسے اپنی رگوں میں سرور سا اترتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ تو کسی ماورائی دنیا میں پہنچ چکی تھی۔ تبھی سب کی تالیوں کے گونجنے سے چونک کر اپنی آنکھیں کھولی۔ اس کی نظر سردار ہاتھ بلوچ پر پڑی، جو سینے پر ہاتھ رکھ کے سر کو ہلکا سا ہم دیے عاجزانہ انداز میں سب سے داد وصول کر رہا تھا۔ ہادیہ تو اس کا عاجزانہ انداز دیکھتی رہ گئی۔ تو میرا کچھ نہیں لگتا ہے جانے حیات، جانے کیوں تیرے لیے دل کو دھڑکتا دیکھو، اونچی آواز میں سب کے سامنے بولا۔ اس کی ذومعنی نظروں کا ارتکاز جب ہادیہ نے خود پر پایا تو گڑبڑا کر چہرہ پھیر لیا۔ کہیں کسی نے سردار ہاتھ بلوچ کی نظروں کے تعاقب میں اسے دیکھ لیا ہو تو کیا ہوگا؟ اس طرح سے اٹھ کر اپنی جگہ تبدیل کی۔ کھانے کے وقت ہوا تو سب لوگ اسی طرف متوجہ ہوئے۔ ہادیہ جو اپنی مہندی والا ہاتھ دھونے کے لیے پنڈال سے نکل کر گھر کی طرف جا رہی تھی، اچانک اندھیرے میں کسی مضبوط ہاتھ نے اس کی کلائی
सिकंज करीब से अपने साथ पंडाल में लगे पर्दों के पीछे ले जाने लगा। कौन हो, छोड़ो मुझे। हादिया ने इसकी आनी गिरफ्त पर अपना हाथ आज़ाद करवाने के लिए चटपटाए हुए कहा, इस नचिस को लोग सरदार हाथ बलोच के नाम से जानते हैं। आप भी करीब आएंगे तो जान जाएंगे। वह इसकी पुश पर्दे से लगाते हुए अपने दोनों बाजू इसके दाएं बाएं शानों की तरफ रखते हुए इसकी फरारी की तमाम तरह मुस्तूद कर गया। जाने दे, मुझे नहीं जानना आपके बारे में कुछ भी। उसकी इस कदर गुर्बत पर डर के मारे थोड़ी सी आंखें खोले इसकी तरफ देख रही थी। दिल की सुनो, वो क्या कह रहा है। और इसके कान के करीब चेहरा किए सरगोशी नुमा आवाज़ में बोला, सुना है दिल की सुनने वाला इंसान हमेशा बर्बाद ही हुआ है। आदिया ने बरजस्गी से जवाब में कहा। वो मोहब्बत सा मुस्कुराया, मैं तो दिल की सुनकर बर्बाद हो चुका, क्या तुम बर्बाद नहीं होना चाहती। वो फसूहेज़ आवाज़ में बोला तो हादिया की सांसें मध्यम पड़ी। मेरा सिस्टम आउट ऑफ कंट्रोल हो गया बलोचन साईं आपको देखते। वो इसकी आंखों में आंखें गाड़े आंच देते हुए लहजे में बोला। हादिया धड़कते दिल से इस जोर से पीछे देखते थे वो शर्मा कर भागी। सरदार हाथ बलोच मुस्कुराते हुए अपनी तराशीदा मूंछों को ताव देते हुए मुस्कुराया। आ गया मेरा शहरी बेटा। सरदार फलक बलोच से गले लगाकर पीठ थरथरा कर बोले, कैसे हैं बाबा साहिब। वो मोहब्बत भरे अंदाज में इनके गले लगकर पूछने लगा, अपने जवान बेटों की गैर मौजूदगी में कैसा हो सकता हूँ भला। इसका इशारा थपथपा कर मोहब्बत भरी नज़रों से अपने वजीहा बेटे को देखा। फिर नज़र न लग जाने का ख्याल से नगाहें फेर ली। वो शहर जाकर बलोची लिबास की बजाय बिल्कुल शहरी लोगों की तरह का लिबास से तंग करने लगा था। जीन्स और शर्ट पहने हुए, मगर अपने बाबा साईं की खानदानी रवायात के पासदारी का ख्याल करते इसने इलाकाई चादर कंधों के गिर्द ओढ़ रखी थी। अब मैं आ गया हूँ ना, कहीं भी नहीं जाऊँगा आपको छोड़कर। वो मुझे तले नाभि होंठों पर मुस्कुराहट सजाए बोला। एक तो ये यारम भी वापस आने का नाम नहीं ले रहा। जाने क्यों। सरदार फलक बलोच ने अपनी पेशानी को उंगलियों से मसलते हुए अपनी परेशानी से बयान की। अभी पता कर लेता। उसने जीन्स की पॉकेट से मोबाइल निकाल कर कान से लगाया। भाई ऐसा इंशाल्लाह जल्द वापस आ रहे हैं, आप फिक्र ना करें। इसने यारम से बात करने के बाद इन्हें तसल्ली दी। चल परेशानी दूर हुई मारी। वो हल्के फुल्के अंदाज में इसके कंधों के गिर्द बाजू का घेर बनाकर इसे लिए अपने किचन की तरफ आए ताकि इसकी वालदा ज़रिफ बलोच को सरप्राइज़ दे सके। मासा इसने चूल्हे की तरफ रुख किए खड़ी ज़रिफ बलोच को अपने पीछे से बाहों में बैठ कर मोहब्बत भरे अंदाज में कहा, मासा वारी माँ मारा लाडला आ गया। आंखें तरस गई थी। वो झिलमिलाती हुई आंखों से इसे देखते हुए बोले, जी मासा आ गए, रोए तो मत। वो इनकी आंखों से निकलते हुए आंसू को अपनी पोरों से चुनकर प्यार भरे अंदाज में बोला, अब अपनी मासा से दूर जाने का सोचा भी तो मैं रो रो कर दरिया बहा दूंगी। वो इसे प्यार भरी धमकी देते हुए बोली, नहीं जाता कहीं आपको छोड़कर, यहीं रहूँगा। बाबा साईं से पूछ ले, है ना बाबा साईं। इसने खामोश फलक बलोच को बाद में घसीट लिया। खाना लगवाओ भाई, बहुत भूख लग गया। फलक बलोच ने बात समेटते हुए इनका ध्यान खाने की तरफ दिलाया। आओ चले। वो आतिश बलोच के साथ डाइनिंग हॉल की तरफ बढ़ गए। आगे क्या करने का इरादा है। दोनों ने खाने के दौरान आतिश बलोच से पूछा। बाबा साईं अपना बिजनेस करूँगा। वो पानी का घूंट भरकर हलक में फंसा लकमा नीचे उतार कर बोला, इतनी ज़मीन है, इनकी देख रेख कौन करेगा। पढ़ने से मैंने कभी मना किया, मगर अब वक्त आ गया, तुम लोग सब मिलकर संभालो। वो करत अंदाज में बोले। उम्र गुजरने के बावजूद भी इनका रोब और दबदबा कायम था। बाबा साईं हाथ भाई साहब के साथ मिलकर सब देख रहे हैं ना, मुझे इन चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं है। वो इसलिए लापरवाह अंदाज में बोला। इसका इनकार सुनकर फलक बलोच के गले में खांसी का फंदा लगा। वो बुरी तरह खांसने लगी। आतिश बलोच सरस से उठकर इनकी तरफ लपका। बाबा साईं ये ले पानी पिए। इसने पानी से भरा हुआ गिलास इन गिलबों से लगाया और इनके पुष्ट को सहलाया। वो ऐसा ही था, नरम मिजाज इंसान, हमदर्द, किसी को भी दुख तकलीफ में नहीं देख सकता था। किसी की छोटी सी भी चोट को देख कर बिलबिला उठता। लेकिन आने वाला वक्त न जाने कितना संगदिल बनाने वाला था। इसका फैसला तो आने वाला वक्त ही करने वाला था। बाबा साईं जो आप कहेंगे वैसा ही करूँगा, डोंट वरी। आपकी ख्वाहिश से बढ़कर मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है। अपनी असली नरम दिली के बायस वो फ़ौरन पिघल गया। अच्छा चल, तू शौक़ पूरा कर ले, अपना बिजनेस इसी गाँव में शुरू कर। सरदार फलक बलोच ने इसे इजाज़त दी। बाबा साईं इस गोठ में कौन बिजनेस करता है। इसने बुरा सा मुँह बनाकर कहा, ये ठीक है हमारा लाडला, जल्दी से काम करना शुरू कर, फिर थारे लिए कोई लड़की ढूंढ कर थारा ब्याह रचा दूंगी। ज़रिफ बलोच ने भी अपने दिल की बात कही। इनकी बात पर आतिश बलोच के चेहरे का रंग यकलख्त बदला। मासा मैंने अभी शादी नहीं करनी, मैं अपनी मेंटेलिटी के मुताबिक लड़के से शादी करूँगा। आप पहले दोनों बड़े भाइयों पर तवज्जो दें, इन दोनों की करवाएं ना, फिर मेरी बारी भी आ जाएगी।
اس نے ان کی توجہ ان دونوں کی طرف دلائی۔ چل آ جائیں، یارم اور ہاتھ بھی ان دونوں سے پوچھ لیتی ہوں۔ وہ کھانے کے برتن سمیٹ کر کچن کی طرف بڑھ گئی۔ آتش بلوچ اور فلک بلوچ لاؤنج میں صوفے پر بیٹھے اور نیوز دیکھنے لگے۔ سورج کی سنہری کرنیں آسمان پر جلوہ افروز ہوئے ہر سو اپنی روشنی بکھیر رہی تھی کہ امریکہ کے مسلم کمیونٹی کے علاقے میں ایک چھوٹے سے فلیٹ کے کمرے میں لگے سفید پردے کی کھڑکی سے آتی ہلکی ہلکی ہوا کے ساتھ ہل رہے تھے۔ راؤنڈ شیپڈ ہستا حال سے بیڈ جس پر سفید اور پرپل رنگ کی چادر بچھائی ہوئی تھی سفید پرپل کمفرٹر کے ساتھ ڈھکا ہوا تھا جو آدھا بیڈ سے زمین پر لٹک رہا تھا اور آدھا اوپر تھا۔ بڑے بڑے 3-4 پرانے ٹیڈی بیئرز کارپیٹ کی زینت بنے ہوئے تھے جبکہ رائٹنگ ٹیبل کا کچھ بے ترتیب اور رات والی کتابیں پڑی ہوئی تھیں۔ کبڈ کا دروازہ نیموا سا تھا جس میں سے آدھے کپڑے باہر جھانک رہے تھے۔ گیٹ اپ چاہ، میں نے ناشتہ بنا دیا، آ جاؤ مل کر کریں، پھر مجھے کام کے لیے جانا ہے۔ اس نے چاہت کے کمرے کے دروازہ کھول کر آواز لگائی۔ جسٹ 5 منٹس آدم برو، اس نے نیند سے بوجھل مگر باریک سی آواز میں کہا۔ نو چاہ، اٹس ٹو مچ لیٹ۔ اس کی ہڑبڑی سن کر وہ بادل ناخواستہ اٹھ کر بیٹھی اور کمفرٹر خود سے اتار کر شب خوابی کے لحاف میں ملبوس وہ کوئی ننھی سی گڑیا ہی معلوم ہو رہی تھی۔ اٹھ کر واش روم میں چلی گئی۔ جب باہر آئی تو اپنے کمرے کو دیکھ کر چونکی۔ ایڈم، یہ آپ نے صاف کیا؟ میرے علاوہ کوئی بھوت تو کرنے سے رہا۔ اس نے کمفرٹر درست کیے جواباً کہا۔ آپ نے مجھے بھوت کہا؟ نو مائی سویٹ لٹل سس، آپ بھوت نہیں بھوتنی، اور وہ بھی کیوٹ والی۔ اس نے جیسے کہ گال کو پیار سے چھوڑ کر کہا۔ دس از ناٹ فیئر آدم برو، اس نے ہفتے سے منہ پھیلا کر کہا۔ ڈونٹ اینگری ود می مائی ڈال، تمہیں پتہ ہے نا آدم تمہیں ناراض نہیں دیکھ سکتا۔ ہم دونوں کے پاس ایک دوسرے کے علاوہ اور ہے ہی کون؟ سوری برو، اس نے آدم کو سنجیدہ دیکھا تو فوری مایا۔ آئی ریئلی لو یو۔ میں نے تو کبھی اپنے مام ڈیڈ کو دیکھا نہیں، مجھے یاد بھی نہیں وہ کیسے تھے۔ میرے لیے بھی آپ ہی سب کچھ ہیں، آپ سے ناراض ہو کر کہاں جاؤں گی؟ وہ معصومیت سے آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے بولی۔ تو آدم نے اسے بازو میں بیچ دیا، پھر اس کے بالوں پر بوسہ دیتے ہوئے باہر تک لایا۔ وہ بریڈ پر جیم لگانے لگا۔ چاہت اس کی تھائی پر آ کر بیٹھ گئی۔ چاہ، اب تم بڑی ہو گئی ہو، چپ بیٹھو۔ نو برو، اس نے لاٹ سے نفے میں سر ہلایا۔ آپ نے مجھے بچپن سے یہیں بٹھا کر کھانا کھلانے کی عادت ڈالی ہوئی ہے، اب کہیں اور بیٹھ کر کھایا نہیں جاتا۔ وہ معصومیت سے بولی۔ اوکے مائی لٹل ڈال۔ آدم نے اس کی ناک دبا کر پیار بھرے انداز میں کہا۔ وہ دونوں ایک ساتھ مل کر ناشتہ کیا۔ میری چاہ کے لیے ایک سرپرائز ہے۔ کیا برو؟ وہ بریڈ کی بائٹ لیتے ہوئے پرجوش آواز میں پوچھنے لگی۔ سرپرائز تو سرپرائز ہوتا ہے، ایسے نہیں بتاؤں گا۔ پھر کب بتائیں گے؟ اس سے صبر نہیں ہو رہا تھا، رات کو بتاؤں گا، اس نے چاہت کا گال تھپتھپا کر کہا۔ پرومس؟ یس پرومس۔ تمہاری آن لائن کلاس کا وقت ہو گیا؟ آدم نے اپنے موبائل نکال کر اس کے سامنے کیا تو وہ کرسی پر بیٹھ کر لیکچر لینے لگی۔ اتنی دیر میں آدم نے سارے برتن سمیٹ کر کچن میں رکھے۔ ایڈم، جس کا اصل نام آدم تھا لیکن وہاں کے لوگ اسے ایڈم کہہ کر پکارتے تھے، اس کی چھوٹی بہن تھی۔ اس کے والد پاکستانی تھے، وہاں اسٹڈیز کے سلسلے میں گئے، وہاں جیولیٹ نامی ایک لڑکی سے دوستی ہوگی، پھر دوستی محبت میں بدلی اور کچھ نیشنلٹی ہولڈر بننے کے لیے انہوں نے شادی کر لی۔ گھر کا گزر بسر بس جیسے تیسے ہو رہا تھا۔ ان کی زندگی میں ان کا پہلا بیٹا آدم آیا۔ آہستہ آہستہ ذمہ داریاں بڑھنے لگی۔ وہ کرائے کے فلیٹ پر رہتے تھے۔ جولیٹ کے گھر والوں نے ان کی مرضی کے خلاف شادی کرنے سے اسے ہر تعلق واسطہ ختم کر دیا تھا اور اس لیے ان کی مدد کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے آدم 10 سال کا ہو گیا۔ ان کی ایک چھوٹی سی بیٹی نے اس دنیا میں قدم رکھا تو ان کے دل پھر گئے۔ اس کے والد نے اپنے بیٹے کا نام آدم رکھا تھا جس پر جولیٹ نے کافی بیزاری ظاہر کی تھی۔ آدم ہو بہو اپنے والد جیسا تھا، لیکن جب بیٹی آئی تو جولیٹ نے اپنی پسند کا نام رکھنا چاہا لیکن وہ نہیں مانے اور انہوں نے اپنے بیٹے کا نام چاہت رکھا۔ وہ نیلی آنکھوں والی گڑیا مشرقی و مغربی دونوں حسن کے امتزاج کی مالک تھی۔ ان دونوں کو ایک ہوٹل میں اچھی جاب مل گئی۔ انہوں نے 10 سالہ آدم پہ چاہت کی ذمہ داری ڈال دی اور خود جاب کرنے لگے، لیکن خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ایک دن وہ دونوں میاں بیوی ہوٹل سے واپسی پر ایک حادثے کا شکار ہو کر موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ آدم تو اپنی ماں باپ کی جدائی پہ بوکھلا کر رہ گیا۔ وہ خود بہت رنجیدہ تھا مگر جب اپنی چھوٹی سی بہن کو دیکھتا تو اپنے آنسو پونچھ کر اس روتی ہوئی گڑیا کو گود میں اٹھا لیتا، اپنا دکھ بھول جاتا اس کی پرواہ میں۔ وہ خود بہت چھوٹا تھا اس ذمہ داری کے لیے مگر اپنی چھوٹی سی بہن کے لیے وہ وقت سے پہلے بڑا بن گیا۔ ان کی فلیٹ کے بالکل سامنے ایک فیملی رہتی تھی جو پاکستان سے یہاں شفٹ ہوئی تھی۔ ان میں سے ایک عورت صوفی ان دونوں کو یہاں اکیلا دیکھ کر ان کی روزانہ خبرگیری کرنے آتی رہتی تھی۔ اس نے آدم کو بہت مدد کی چاہت کو سنبھالنے میں۔ وہ کچھ دیر کے لیے ہی دن میں آتی، آدم سارا دن اور رات اسے سنبھالتا۔ جب دن میں وہ کچھ گھنٹوں کے لیے سو جاتی تو وہ گھر کو باہر سے لا کر کے کوئی چھوٹا موٹا کام ڈھونڈنے نکل جاتا۔
اسے اپنی بہن کے لیے دودھ کا انتظام بھی تو کرنا تھا اور اپنے لیے کھانے کا۔ اس نے دن رات محنت کی، اپنی بہن کو پال پوس کا بڑا کیا اور خود کا بھی خیال نہیں کیا۔ اور جب اسکول کے جانے کی عمر ہوئی تو اسے گھر ہی کتابیں لا کر پڑھانے لگا، اس کی ہر ضرورت کا خیال رکھتا۔ چاہت کی کل کائنات اس کا بھائی آدم ہی تھا، اور اس 2 کمروں پر مشتمل فلیٹ کی 4 دیواری۔ بس کبھی کبھار وہ آدم کے ساتھ قریبی پارک میں چلی جاتی، ماں سوائے اس کے اس نے کبھی باہر نکل کر نہیں دیکھا۔ اسے ننھے بچے کی طرح اپنے پروں میں چھپائے ہوئے تھا، اسے امریکہ کے کھلے ماحول کی ہوا تک نہ لگنے دی۔ امریکہ دنیا کا سپر پاور ملک ہے، لیکن یہ جان کر آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہاں پر بھی ریپ کی شرح دنیا کے تمام ممالک سے زیادہ ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق امریکہ میں ہر 6 میں ایک خاتون ریپ کا شکار ہو چکی ہے، جبکہ کالج جانے والی لڑکیوں میں سے 14 سال کی عمر تک کی لڑکیاں یا تو جنسی طور پر ہراساں یا ریپ کا شکار ہو چکی ہیں۔ اسی بات کا خوف اسے ایسا کرنے پر مجبور کر گیا تھا۔ اسے زمانے کے ہر سرد و گرم سے محفوظ رکھنا چاہتا تھا آدم۔ چاہت کی دنیا آدم سے شروع اور آدم پہ ہی ختم ہوتی تھی، دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم تھے۔ چاہت کے لیے آدم نے اپنے ایک دوست سے کم قیمت پر پرانا سا موبائل خریدا تھا، جس سے چاہت گھر رہتی آن لائن کلاسز کے ذریعے تعلیم حاصل کر رہی تھی۔ وہ او لیولز کی تیاری کر رہی تھی۔ ان دنوں آدم کی ایک پرکشش جاب ملی تھی۔ وہ رات کو چاہت کو اس کا فیوریٹ پیزا کھلا کر اسے یہ خوشخبری دینا چاہتا تھا، اسی لیے اسے نہیں بتایا۔ چاہت اس اپنی کلاسز اٹینڈ کر چکی، آدم تب تک تیار ہو کر اس کی طرف آیا، اسے موبائل لیے پاکٹ میں ڈالا۔ میں رات میں جلدی آؤں گا سرپرائز کے ساتھ، وہ مسکرا کر بائی کہتا اور بائی نکل گیا۔ چاہت کی نظر دروازے پر تب تک ٹکی رہی جب تک وہ بند نہیں ہو گیا۔ نہ جانے کیوں اسے آج کچھ عجیب سا لگا جب آدم نے بائے کے لیے ہاتھ ہلایا تھا۔ وہ دونوں ہی نہیں جانتے تھے کہ آج ان دونوں کی یہ آخری ملاقات تھی۔ نہ جانے اب ان دونوں کو زندگی کس موڑ پر لے جانے والی تھی۔ شام میں جب آدم چاہت کے لیے پیزا لینے کے لیے روڈ کراس کر رہا تھا، تب ایک تیز رفتار گاڑی نے اسے زوردار ٹکر ماری تھی، اور وہ گاڑی کس کی تھی؟ یارم بلوچ کی۔ اسے کچھ ہوش نہیں رہا تھا کہ اس کے ساتھ یہ اچانک کیا ہو گیا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بس اس کی بہن چاہت کی شبیہ لہرائی تھی۔ اتنی گہری چوٹ لگنے پر بھی اسے درد محسوس نہ ہوا۔ اس کٹھن وقت میں بھی اس کو صرف فکر تھی تو صرف چاہت کی۔ وہ تو زمانے کی اونچ نیچ سے بھی ناواقف تھی، بہت معصوم سی تھی۔ پھر وہ کیسے اکیلے سروائیو کر پائے گی؟ یہی سوچ اسے اپنی موت کے مزید قریب لے جا رہی تھی۔ وہ جینا چاہتا تھا، اس لیے نہیں، اپنے لیے نہیں، اپنی بہن کے لیے۔ کاش اسے چند پل کی مہلت مل جاتی اور وہ اپنی بہن کو کسی مضبوط ہاتھوں میں سونپ دیتا۔ یہ آخری خواہش جس کے من میں آئی، دل سے ایک ہوک سی اٹھی۔ اس نے بند ہوتی آنکھوں سے کسی شخص کا دھندلا سا چہرہ دیکھا اور اپنے ہاتھ اس کی طرف بڑھا کر آخری لفظ یہی چاہ جب جملہ مکمل کرنے کی اسے مہلت نہ ملی اور اس کی روح کف سنسری پر پرواز کر گئی۔ اس کا جسم ہر بوجھ سے آزاد ہو چکا تھا، مگر روح اپنی بہن کی حفاظت کے لیے تڑپ رہی تھی۔ آج بارات کے استقبال کے لیے امینا اور ہادیہ دونوں راہ میں کھڑی تھی۔ ہادیہ یہ پھول تو لے آؤ، کسی سوبر سی عورت نے اسے ہاتھ دہلیز پر کھڑے دیکھا تو یاد دلایا۔ اوہ میں تو بھول ہی گئی، ابھی لے کر آتی ہوں، کہتے وہ اوپری منزل پہ گئی جہاں ٹیبل پر سرخ گلاب کے پتیوں سے بجا تھال موجود تھا۔ وہ اس تھال کو دونوں ہاتھوں میں اٹھائے سہج سہج کر قدم اٹھاتے ہوئے سیڑھیوں سے نیچے اتر رہی تھی۔ من کہیں اس کا لہنگا اس کے پاؤں کے نیچے آنا آ جائے۔ وہ سفید شفون کے لہنگے میں ملبوس تھی جس کے بارڈر پر گولڈن کورے کا نفیس سا کام کیا گیا تھا۔ ہلکے سے میک اپ میں وہ انتہائی دلکش دکھائی دے رہی تھی۔ وہی ہوا جس کا اسے ڈر تھا، اپنے ہی لہنگے میں اس کا پاؤں اٹکا۔ وہ غیر متوازن قدموں سے لڑکھڑائی۔ ابھی تو خدا کا شکر تھا کہ وہ آخری سیڑھی پر تھی۔ وہ خود تو گرنے سے بچ گئی، مگر گلاب کے پھولوں کی پتیاں ساری زمین پر بکھر گئی۔ ہادیہ آج تو یہ پھول گرے ہیں، کل کو تم خود گر گئی نا تو تمہارے ہاتھ بلوچ کو بلانا پڑے گا تمہیں اٹھانے، امینا نے اسے شرارے سے کہا۔ اس سے پہلے کہ ہادیہ غصے سے کوئی جوابی کارروائی کرتی، بلوچ حاضر ہے بلوچ انصائی۔ وہ بوتل کے جن کی طرح نام لیا اور حاضر اس کی نظروں کے بالکل سامنے۔ وہ مہندی تیرے ہاتھوں کی، وہ لالی تیرے ہونٹوں کی، دیکھتے ہوں گے جب گلاب تو وہ بھی مر جاتے ہوں گے۔ وہ ایک دلکش لب و لہجے میں بول کر اس کے دل کو مٹھی میں جکڑ گیا۔ منتشر پھولوں کی طرح اسے سامنے دیکھ کر اس کی دھڑکنیں منتشر ہو گئی اور اس کا نازک ہاتھ اپنے ہاتھوں میں نرمی سے لیے بولا۔ اس کی ہتھیلی پہ مہندی سے لکھا ہاتھ کا رنگ بہت گہرا آیا تھا۔ آپ کے ہاتھوں پہ لگی مہندی سے سجا میرا نام انتہائی خوبصورت لگ رہا ہے، سردار ہاتھ بلوچ گمبھیر آواز میں بولا۔ سنا ہے جن کی مہندی کا رنگ بہت گہرا آتا ہے اسے کوئی بہت پیار کرتا ہے۔ آپ کی بار وہ ذرا ہلکا سا مسکرایا۔
वो लम्हा भर में संभलती 2 कदम पीछे हुई। इसे मेरे हाथों पे मेहंदी अच्छी लगती है। और अब मुझे इसके हाथों में अपना हाथ। हादिया के दिल से आवाज़ आई। वो अपने धड़-धड़ करते दिल को जितना झटका सुलाने की कोशिश करती वो इतना ही सरकश हुआ जा रहा था। आपसे तुम और तुमसे हम का सफ़र तय करना चाहता हूँ। आपका क्या ख़्याल है इस बारे में? उस वाले अंदाज में आईब्रो झुकाकर बोला, यूं नहीं थाम कर रख मेरा हाथ अपने हाथों में कि चाह कर भी तुमसे दूर न जा सको। भला है दिल में बनते जज्बात उमड़ कर हादिया की ज़ुबान पर आ ही गई। इसने बिला इख्तियार ही ज़ुबान दांतों तले दबाई। सरदार हाथ बलोचा अपनी मुट्ठी गुलाब की पत्तियों से भर चुका था। इसका इकरार सुनकर जोश में आकर मुट्ठी भर बड़ी पत्तियां इसकी तरफ उछाली, जो उसके गुलाबी रखसारों को बोसा लेकर ज़मीन बोस हुई। तेरी मेहंदी, तेरी पायल, तेरी बातों की कसम, मैं तुझे भूल नहीं सकता, तेरे हाथों की कसम, इसने आहिस्तगी से कहा। हादिया इसकी बोलती निगाहों की ताब न लाते हुए अपने हाथ इसकी हाथ की गिरफ्त से आज़ाद करवाते हुए लहंगा उठाकर वहां से भागती हुई लड़कियों की भीड़ में गुम होगी। वन डे यू विल बी माइन फॉर एवर। वो इसे दूर जाते हुए देखकर भालू में हाथ फंसाए खुद ही से मुखातिब हुआ। इसे दफनाने के बाद नया दिन चढ़ आया था। इसका दिल बेचैन था। नजरें इस घर वालों को ढूंढ रही थी। वो अपने दोस्त बाबर के साथ इस लड़के के वॉलेट से निकले आईडी कार्ड और तस्वीर की मदद से इसके घर पहुंच गया था। वो एक मामूली सी सोसाइटी थी। अमेरिका जैसे सुपर पावर मुल्क का एक ऐसा गरीब तबका आबाद था जिसका किसी ने कभी सोचा नहीं होगा। पुरानी सी बिल्डिंग थी, आमने सामने फ्लैट्स बने हुए थे। इसने डोरबेल बजाई तो एक कम उम्र लड़की ने दरवाज़ा खोला। सरदार यारम बलोच ने इसे साता पैर देखा। वो ट्राउज़र और शर्ट में मलबूस थी। स्वेटर या कोट पहनने के बजाय ठंड की वजह से शानों के गिर्द शाल लपेट रखी थी। इसने दरवाजे पर मौजूद एक अजनबी शख्स को अपनी नीली शफाफ पानी जैसी आंखों से हैरत से देखा। हल्की बड़ी शेव, संजीदा चेहरा, रोशन सरमई उलझी आंखें लिए चेहरा जैसे सोचों के जाल में फंसा था। शर्ट के ऊपरी बटन खुले थे। आस्तीनें कोहनियों तक फोल्ड होने की वजह से इसके वर्जिशी बाजू दिखाई दे रहे थे। लंबा चौड़ा मजबूत मर्द था। इसके स्याह बाल मुंतशिर थे। पुरकशिश आंखों की अजीब सी कैफियत थी। इतने ठंडे मौसम में भी वो कोट के बगैर था। इसके अंदर ज्वार भाटा किसी भी मौसम को महसूस करने की सलाहियत छिन चुका था। हु आर यू अंकल? इसने अजनबी शख्स दरवाजे में सरदादा देखकर हैरत से लहजे में इसको देखते हुए सवाल किया। सरदार यारम बलोच के पीछे खड़े हुए बाबर ने इस लड़की को यारम को अंकल कहने पर जोरदार कहकर लगाया। यारम ने पलटकर इसे तंग निगाहों से घूर कर देखा तो बाबर की बाहर निकली भतीसी को ब्रेक्स लगी। इसने फ़ौरन से बेशतर अपनी लाबाहम पेवस्त किए और संजीदा हुआ, क्योंकि वो यारम के चेहरे पर तनाव और सहती देख चुका था, जिसके हुबरू चेहरे पर इस वक्त बला के सरताजा छा हुए थे। वी आर योर ब्रदर्स फ्रेंड, बाबर ने जवाबन कहा ताकि वो अंदर आने दे और वो इनके घरेलू हालात जानकर इनकी कोई मदद कर सके। ओह, तो आप ब्रो के फ्रेंड्स हैं। आए अंदर, आप बैठे ना, कहीं आप फेंक तो नहीं ब्रो का सरप्राइज़। इसने हैरत और खुशी की मिली जुली कैफियत में मुब्तला अंदाज़ा लगाया। यारम ने खुशमगीन निगाहों से हैरानगी से इसकी तरफ देखा। आपको उर्दू आती है? बाबर ने इस मशरकी मगरबी इम्तजाज की मारकर लड़की से पूछ लिया, जिसका हुलिया तो मगरबी था मगर ज़बान में मशरकी अंसर नुमाया था। जी ब्रो ने सिखाई है। मेरे डैड ब्रो से ऐसे ही बात करते थे। एडम ब्रो ने बताया था मुझे। ऐसे जब पता चला कि ये इसके भाई के दोस्त हैं तभी वो इन दोनों से ऐसे बातें कर रही थी, वरना इसने कभी किसी अजनबी से ऐसे बात नहीं की थी। वो दोनों कुर्सियों पे बैठ के, 2 कुर्सियाँ ही मौजूद थीं, वो भी काफ़ी खस्ता हाल। यारम ने फ्लैट के चारों तरफ नज़रें दौड़ाई। जगह जगह से सीमेंट उखड़ा हुआ था। न जाने कब से पेंट करवाने की ज़हमत नहीं की गई थी। नहायत ही बुरी हालत थी, मगर फ्लैट साफ़ सुथरा था। बाबर ने बात का आगाज़ किया। आपके घर में आपके और आपके भाई बाबर इसका नाम भूल गया था। यानी ने इसका आईडी कार्ड निकाल कर इसके हाथ में छुपाते हुए बाबर के हाथ में दिया। हाँ, आदम के अलावा और कौन रहता? मेरा मतलब है आपके मॉम डैड। इसने आईडी कार्ड पर नाम पढ़कर इससे पूछा। ब्रो ने आपको बताया नहीं? वो एक लकड़ी के छोटे से स्टोर पर बैठी थी। इनके पास उनका हैरत से अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। यही कि हमारे मॉम डैड नहीं है, यहाँ सिर्फ मैं और मेरे ब्रो रहते हैं। हाँ हाँ, बताया था, मैं भूल गया, बाबर ने हजाले से सर कचाते हुए कहा। यारम ने सर तासुब से हिलाया। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। यारम और बाबर ने चौंक कर अंदर आने वाली हस्ती को देखा। कोई 50-55 के लगभग उम्र की सोबर सी औरत थी। साफ दुपट्टा लिए अंदर आई। अच्छा, कौन आया है? वो इन दोनों के बजाय डायरेक्ट इसी से मुखातिब हुई। मैं यही सोचकर यहाँ देखने आई हूँ कि इतने साल हो गए मुझे यहाँ रहते हुए। आज से पहले तो आदम के अलावा इस घर में कोई नहीं आया, फिर आज कौन आया? वो अचंभे से इन दोनों की तरफ देखती हुई इस्तफसार कर रही थी।
गुड़िया पानी ला दो एक गिलास। बाबा ने इस लड़की को मंजर से हटाना चाहा, कहीं इनका पोल न खुल जाए। ओके, वो लापरवाही से शान झुकाकर किचन की तरफ बढ़ी। आप बैठिए प्लीज़। सोफ़ी वहाँ खड़ी थी। यारम ने खड़े होकर इन्हें एहतरामन बैठने के लिए जगह दी। वो इसके अदबो अदाब से मुतासर हुई और इनके चेहरे पर फैले तनाव में कमी आई। जी बेटा, आप लोग कौन हैं? उन्होंने नरमी और बर्दवारी से इस्तफसार किया। यारम ने बाबर की तरफ देखा और जज्बात की बजाय दिमाग से काम लिया। मैं आदम का कसम हूँ। यारम के मुंह से ये अल्फाज न जाने कैसे फिसल गए। वो ना तो इन्हें सच बता सकता था और ना झूठ भी सोच समझ कर बोलना था, क्योंकि सिचुएशन ही ऐसी थी कि एक लफ्ज़ भी गलत इन्हें उनके दाम में फंसा सकता था। मगर पहले तो आदम ने इन्हें कभी जिक्र नहीं किया तुम्हारा। ओह! तो कहीं तुम लोग आदम के बाप की फैमिली से तो नहीं हो? जी, बाबर ने चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट सजाए कहा, जबकि यारम बलोच का चेहरा सपाट था। तुमने आदम को अपने यहाँ आने की खबर की? उन्होंने खुशमगीन निगाहों से देखा। जी, वो दरअसल बाबर ने बोलना चाहा। देखो बेटा, जवान बच्ची अकेली है फ्लैट पे। ऐसे तुम लोगों का आदम के बगैर यहाँ रुकना मुनासिब नहीं है। उन्होंने अपनी तरह इन्हें ज़माने की ऊंच नीच से आशना करवाना चाहा। जी ठीक कहा आपने। बाबर ने इनके हाँ में मिलाई। दरअसल आदम ने ही हमें यहाँ भेजा। इसे अचानक कुछ अरसे के लिए नौकरी के सिलसिले में दूसरे मुल्क जाना पड़ गया है। अरे, ऐसे कैसे वो जवान जहान बहन को अकेला छोड़कर जा सकता है कहीं भी? मैं मान ही नहीं सकती। इन दोनों की तरफ कितने सालों से मेरा आना जाना है और आदम तो मेरा देखा बाला बच्चा है। बचा के लिए कभी ऐसी लापरवाही नहीं बरत सकता। उन्होंने तशवीश भरे अंदाज में कहा, फिर जांचती नज़रों से इन दोनों को देखा। वो दोनों इन्हें शीशोपंज के अधेड़ में मुब्तला कर गए थे। पास इसे जाना पड़ गया। आप ऐसा करें, आप ये कुछ रकम रखें, गुड़िया के काम आएगी। यारम ने एक एनवेल्प इनकी तरफ बढ़ाया। बीवी में ये रकम नहीं ले सकते। भला मैं पराई बच्ची की जिम्मेदारी क्यों उठाऊं? मेरी उम्र का क्या भरोसा, मैं आज का मरी कल दूसरा दिन, ना बाबा ना। वो नफ़ी में सर हिलाकर इसकी जिम्मेदारी से इनकार हुई। अब न जाने आदम कब वापस आए। ऐसा करो, तुम अपने साथ ले जाओ बहन को, अगर इसका इतना ही ख्याल है तो। उन्होंने बाबर की तरफ देखकर कहा, अरे माँ जी, हम साथ नहीं ले जा सकते। हम तो सिर्फ मिलकर हैरियत पूछने आए थे और मदद करने। बाबर ने फ़ौरन पंजे झाड़े इस ख्वामखा के गले पड़ने वाली मुसीबत से। बेटा, तुम क्या काम करते हो? कोई अता पता? उन्होंने तफ्तीशी अंदाज में संजीदा नजरें आते हुबरू इंसान से पूछा। मैं डॉक्टर हूँ, स्पेशलाइजेशन के लिए यहाँ आया था मैं। ये मेरा कार्ड है। यारम ने अपना कार्ड निकाल कर इनकी तरफ बढ़ाया। ठीक है, अच्छी बात है। बेटा, मदद करने आए थे तो हल्लू से दिल से करो मदद। आहर को तुम इसके बाप के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हो। ख़ानदान वालों का भी तो फ़र्ज़ बनता है ना मुसीबत में एक दूसरे की मदद करना। इस बेसहारा बच्ची को सहारा दोगे तो खुदा भी खुश होगा। न जाने इस खुदा को तुम्हारी कौन सी नेकी पसंद आ जाए, वो तुम्हारे ऐसे गुनाह माफ़ कर दे जिनसे तुम वाकिफ़ नहीं। तुम अगर चाहो तो चाह से निकाह कर लो, इसे अपनी हिफाजत में ले लो। बहुत मासूम बच्ची है, दुनिया की तेज़ तरारियों से बिल्कुल वाकिफ़ नहीं है। ये अकेली यहाँ अपने भाई के बगैर रही तो ये दुनिया इसे निगल जाएगी। उन्होंने सरसरी सी बात की थी, मगर यारम बलोच के दिल को छू गई। ये लड़की इसकी जिम्मेदारी थी जिसे मैंने अपने हाथों से कत्ल कर दिया। मैं कातिल हूँ इसका। मैं इसके कत्ल का बदला तो नहीं चुका सकता, मगर इसकी जिम्मेदारी को तो निभा सकता हूँ। शायद इसकी रूह मुझे माफ़ कर दे, इसने दिल में सोचा। लंबी सांस खींच कर इसने हाथ में पकड़ा सिगरेट लबों से लगाया। एक लंबा कश लेकर धुआं हवा के सुपुर्द किया। चाहा जो पानी के 2 गिलास ट्रे में रखकर वापस आ रही थी, इस धुएं की नज़र धुएं पर जम गई। इसने अपने 16 साल ज़िंदगी में पहली बार किसी को सिगरेट पीते देखा था। वो मसरूफ़ से अंदाज में इसे शुगल फरमाता देख रही थी, जैसे इससे ज़्यादा और अहम काम कोई नहीं था। वो इसी शुगल में मसरूफ़ सिगरेट पर सिगरेट फूंक रहा था। इसने फिर कश लेकर धुआं फूंका और अब की बार सरदार यारम की नज़रें इसके हसीन चेहरे की तरफ उठी। कमसन तरोताज़ा खिला गुलाब सा सुर्ख़ सफ़ेद चेहरा, नीली आँखों को देखकर वह अपनी जगह थम सा गया। सुनहरी बाल जो पोनी टेल में मुकीद थे, कानों में पहने वो 2 चमकते टॉप्स की चमक इसे अपनी आंखों में चुभने लगी। अचानक वही हादसा और आदम का खून से लथपथ चेहरा इसकी आंखों के सामने लहराया। इसने आंखें ज़ोर से बंद करके खोली। वही कर्मनाक यादें, वो पल वापस घूम घूम कर इसके सामने आने लगे थे। यारम बलोच ने लंबी सांस भरी। सिगरेट के आल जले टुकड़े को पंख के नीचे मसल गया। बजाय तभी इसके फ़ोन पर कॉल आने लगी। वो एक तरफ हुआ। कॉल पर दूसरी तरफ उसका छोटा भाई सरदार आतिश बलोच था, जो खुद हवेली पहुंच चुका था। वह इसकी वापसी के बारे में पूछ रहा था। मैं 1-2 दिन में आ रहा हूँ, कुछ मसला बन गया, लेकिन अब सब ठीक है। तुम परेशान हो, जल्दी वापसी होगी। इसने भारी आवाज़ में इसे तसल्ली दी थी। सच बताएं, कोई मसला तो नहीं है ना? इसने तफक्कर भरे अंदाज में पूछा। मैंने कहा ना, कोई मसले वाली बात नहीं है। तुम परेशान ना हो। आतिश बलोच की फ़िक्र को महसूस करके इसने नरमी से कहा,
جب کہ دماغ میں بہت سی باتیں چاہ رہی تھی، پیشانی پر سوچ بھری نگاہیں نکیریں نمودار ہوئی تھی۔ کچھ دیر بات کر کے اس نے گال کاٹی، پھر رات کے حادثے کا واقعہ یاد کر دان پیسے پاور سے نیا سگریٹ لے کر لبوں میں رکھا، لائٹر سے شعلہ بھڑکا کر سگریٹ کے قریب گیا تو سگریٹ جلنے لگا۔ پلٹ کر اس نے سگریٹ کا لمبا سا کش لیا اور دھواں ایک بار پھر سے ہوا میں دہنے لگا۔ تو کیا پھر سوچا تم لوگوں نے؟ صوفی نے ان دونوں کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ بابر اپنی کرسی سے اٹھ کر سرے سے اس کے قریب آئی۔ یار میں تو کہتا ہوں چل یہاں سے فضول میں ایک اور مصیبت گلے کیوں ڈال رہا ہے؟ ٹھیک ہے مجھے منظور ہے، میں اس سے نکاح کر کے اس کی ذمہ داری نبھانے کو تیار ہوں، سردار یارم بلوچ نے اٹل انداز میں کہا۔ تو صوفی کے چہرے پر آسودگی کے رنگ پھیلے۔ جاؤ بچے تم مولوی صاحب کا انتظام کرو، انہوں نے بابر کی طرف دیکھ کر کہا۔ بابر نے یارم کا بازو پکڑا اور اسے اپنے ساتھ کھینچ کر باہر لے گیا۔ آج صبح کسی نے سروس پہ ایک پرفسور ساتھ چھیڑا تو فضا جم اٹھی۔ سرسبز گھاس کے اس کے بیچ ان گنت خوشنما ہوا بیدہ پھول انگڑائی لے کر بیدار ہوئے۔ آس پاس منڈلاتے بھنورے پھولوں کا منہ چوم کر ہواؤں کی اڑتی تتلیوں کے سنگ ایک انوکھا گیت گنگنا رہے تھے۔ اس دلکش اور فتوح اس منظر کو دیکھ کر بھاگتا وقت ایک لمحے کے لیے ٹھہر سا گیا۔ اس لمحے آبشار سے گرتا شفاف پانی، گونسوں سے نکلتا پانی، افق پر تیرتی سفید نیلی بدلی، رنگ برنگے جنگلی پھول اور ان کی خوشبو دلسوز دونوں گیت میں شامل ہو رہے تھے۔ امبر ہمرمار سجا تھا۔ ناظرین آج میری آواز کو پتہ نہیں جانے کیا ہوا ہے، مگر امید ہے سننے قابل ہوگی۔ اس سروس کی دھن پر گاتے ہوئے گیت کو اڑتے ہوئے پنجی بھی اس کے ساتھ لہر لہر کر سن رہے تھے۔ وہ گھر سے بہت دور نکل آئی تھی، چلتے ہوئے ایک مکان کی کھڑکی سے لپٹی گلابی پھولوں کی بیل کو محبت سے چھو کر گزری۔ خوابوں کے شہزادے کے خواب دل کے بند دروازے پر دستک دے رہے تھے۔ وہ چلتی ہوئی پھول کی پتیاں چنتی، سسی کا دل انوکھے انداز میں دھڑکنے لگا۔ اس کو یاد کیے اس کے لیے یہ احساس بہت دل فریب تھا کہ دکھوں کی شام رخصت ہوئی اور اس کے خوابوں کے شہزادے نے حقیقت کا روپ دھار لیا تھا۔ آج بھی یقینی کہ گہرے پانیوں میں ڈولتی اس کی زندگی کی کشتی ساحل کنارے آ لگی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خواہشوں کے چمکتے ستارے تھے۔ اس شہزادے کے ملن کے خواب بسے تھے۔ اس کی آنکھوں میں وہ بھیڑ بکریاں چرا رہی تھی، سیاہ میمنے کے لیے پہاڑی کی جانب بڑھتی وہ شوخ چنچل لڑکی جو ندی سے سر ڈھانپے جنگلی گھاس کے بیچ سے گزرتے ہوئے پگڈنڈی پر آگے پھولوں کی باس چرا لیتی، ندی نالوں سے منہ ہاتھ دھوتی اور پھر سے چل پڑتی۔ کبھی تھک جاتی تو خواہشوں کی تتلیاں، بھنورے اور پرندے اسے پروں پر بٹھا کر آدھا رستہ پار کرا دیتے۔ وہ خود میں مگن گاؤں کی کچی سڑک پر چلتی جا رہی تھی۔ اس کا وجیہہ چہرہ یاد کر کے وہ گھاس کی گٹری سے جھانکتے سرخ پھولوں کو لالی اپنے رخساروں پر مان لیتی۔ وہ گھاس پر پڑے شبنمی قطروں کے ارگ پی کر کسی اونچے درخت پر بیٹھ جاتی۔ اسے اعلیٰ صبح چرند پرند کے چہکاروں کے گیت پسند تھے۔ دور کہیں سے آنے والی بانسری کی دھن سے ہمیشہ محبت پھوٹتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ حسینہ میٹھے سروں کو پلو سے باندھ لیتی۔ کبھی کبھی وہ کسی تانگے کے پچھلے حصے پر بیٹھ جاتی اور کبھی بھاگتے گھوڑے کی ٹاپوں کے سروں میں بہتی خود بھی ان کے ساتھ بہتی چلی جاتی۔ کھیتوں اور کھلیانوں کے بیچ میں سے گزر کر دوسرے گاؤں پہنچتی۔ میمنے کے پیچھے چلتے چلتے اچانک سے سسی کا پاؤں ڈلوان سے پھسلا۔ ڈر کے مارے اس کا سانس رکنے لگا۔ ابھی ابھی تو چاہتوں کے جگنوؤں نے اسے اپنے ہزار میں لیا تھا اور اب بھی زندگی اس پہ تنگ پڑنے لگی۔ اس نے خوف سے آنکھیں مینچ لی۔ اس سے پہلے کہ وہ گہری کھائی میں گر جاتی، اس نے پتھروں کو پکڑنے کی کوشش کرتے ہوئے دائیں بائیں ہاتھ جما کر خود کو مزید لڑکنے سے روکا، مگر ہاتھ پھسلتے جا رہے تھے۔ ان قریب تھا کہ وہ نیچے گھاٹی کی طرف جاتی۔ اس نے اوپر آنے کی کوشش کی، پاؤں پھنسا کر اوپر آنے لگی تو شاید نیچے کوئی حادہ چڑھی تھی۔ سسی کے پاؤں چھل گئے، خصا اتر کر کہیں گر گیا۔ نیچے گہرائی کی طرف دیکھنے میں اس کی ہمت نہ تھی۔ وہ بے بسی سے رہانسی ہو کر آنکھیں میچ لی۔ یکلخت کسی نے اس کے ہاتھوں کو اپنے آہنی ہاتھوں میں تھام لیا۔ سسی اس کے ہاتھوں کے سہاروں کی مدد سے اٹھنے میں کامیاب ہو گئی۔ سسی نے خود کو بچانے کے لیے اس کی شرٹ کا کالر مضبوطی سے اپنے ہاتھوں میں جکڑ لیا۔ سردار آتش بلوچ نے اسے کھڑا کرتے اپنے ہاتھ فوراً اس کے ہاتھوں سے چھڑوا لیے، مگر سسی کا ہاتھ ابھی بھی اس کی شرٹ کے کالر پہ تھا۔ آپ کو چوٹ تو نہیں لگی؟ چھوٹے سردار آتش بلوچ نے تفکر بھرے انداز میں پوچھا۔ وہ صدا کا ہمدرد انسان سب کی مدد کے لیے ہمہ وقت تیار رہتا تھا، کسی کو بھی مصیبت میں دیکھ کر نہیں رہ پاتا تھا۔ وہ گاؤں میں سائٹ دیکھنے کے لیے آج صبح اپنی جیپ میں حویلی سے نکلا تھا۔ ایک لڑکی کو گرتے دیکھ فوراً اس کی مدد کو پہنچ گیا۔ سسی نے پاؤں زمین پر رکھ کر دور ہونے کی کوشش کی، لیکن پاؤں زخمی ہونے کی وجہ سے چلنا دو گیا۔ وہ درد سے بلبلاتے ہوئے اپنے پاؤں پکڑ کر زمین پر ہی بیٹھ گئی اور نفی میں سر ہلایا۔ ارے ایسے کیسے؟ چلا آپ سے جا نہیں رہا اور کہہ رہی ہیں کہ چوٹ نہیں آئی؟
چھوٹے سردار کے بولنے کا انداز اتنا شگفتگی لیے ہوا تھا کہ وہ حیران رہ گئے۔ اس نے درد کی وجہ سے ڈبڈبائی ہوئی نظروں سے اسے دیکھا۔ سردار آتش فلوچ نے اس بت بنی دوشیزہ کے جواب کا انتظار کیے بنا یکدم آگے بڑھ کر اپنے مضبوط بازو میں اٹھا لیا۔ ہائے ربا، وہ کٹاؤ دار لبوں سے بڑبڑائے۔ سسی کا تو دل دک سے رہ گیا۔ وہ اس شہزادے کی باہوں میں تھی، اس کی قربت اس کے وجود سے اٹھتی محسوس پرفیوم کی مہک اس کے حواس مختل کر دے رہی تھی۔ وہ اس شہزادے کے سینے سے لگی اس کے قریب، اتنی قریب تھی اس کے دل کی دھڑکنوں کو بخوبی شمار کر سکتی تھی، مگر اب اس کی اپنی دھڑکنیں تو ڈوبی چلی جا رہی تھی۔ وہ اسے تیزی سے لیے آگے بڑھ رہا تھا۔ سردار آتش فلوچ نے سرسری سی نظر اس پر ڈال دی۔ دودھ جیسا گورا رنگ گرمی کی شدت سے گلابی ہو رہا تھا۔ بیضوی چہرہ اور تھوڑا سا ننھا سا گھڑا، چھوٹی سی ستواں ناک میں چمکتی نتلی اس کے چہرے کو دلکشی میں اضافہ کر رہی تھی۔ بالوں کے کچھ شریر لٹیں سبھی پیشانی پر گری تھی، گرنے کی وجہ سے اس کے چہرے پر کہیں کہیں مٹی چپک گئی تھی۔ اس نے چنٹی سی نظر اس پر ڈالی۔ سسی نے دھیرے دھیرے اپنی بڑی بڑی بھوری آنکھیں کھول کر اسے سامنے دیکھا۔ پل بھر کو نظریں ملی۔ سسی کی حالت تو یوں جیسے کاٹو تو بدن نہ ہو، لہو نہ ہو۔ سردار آتش فلوچ نے اپنی نظروں کا زاویہ بدل لیا۔ یہ چہرہ وہ کیسے بھول سکتی تھی؟ آخر کیسے یہی تو تھا اس کے خوابوں کا شہزادہ جسے بچپن سے اپنے خوابوں میں دیکھتی آ رہی تھی۔ اسے خبر ہی نہیں ہوئی نہیں جانے کب چھوٹے سردار نے اسے اپنی جیپ کی فرنٹ سیٹ پر لا کر بٹھا دیا اور پلٹ کر دوسری طرف سے ڈرائیونگ سیٹ پر آیا۔ زیادہ تکلیف ہے تو کسی ڈاکٹر کے پاس لے چلو۔ سردار آتش فلوچ نے اس کے پاؤں سے رستے ہوئے خون کو دیکھ کر نہیں، وہ چونک کر بولی، ہماری بھیڑ بکریاں۔ اسے خیال آیا تو وہ وہیں رہ گئی۔ اس نے گھبراہٹ سے کہا، انہیں مویشیوں کی بدولت ہی تو وہ لوگ اپنا پیٹ پالتے تھے۔ اس کی ماں حویلی میں صاف صفائی کا کام کرتی تھی۔ اس کے والد کا انتقال ہو چکا تھا۔ ان کی تم فکر مت کرو، میں کسی ملازم کو بھیج کر انہیں تمہارے پاس واپس بھجوا دوں گا۔ اس نے اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھے مصروف انداز میں کہا۔ سسی بار بار نظریں اٹھا کر اسے دیکھتی رہی، مگر وہ شیشے کے پاس سڑک پر نظریں جمائے ہوئے تھا، اس لیے کسی کی مدد کرنا نہ کوئی نئی بات تھی نہ ہی ایک عام سی بات تھی۔ مگر سسی جیسی لڑکی کے لیے یہ سب بہت خاص تھا۔ وہ سراب کے پیچھے بھاگنے لگی تھی۔ پیار انسان کی سدھ بدھ گنوا دیتا ہے، اور یہی واردات اس کے دل پر کاری ضرب لگا گئی تھی۔ اور آخرکار پھر سسی اپنے خوابوں کے شہزادے کو مل ہی گئی، چاہے ابھی کوئی رشتہ نہ صحیح مگر ملی تو صحیح۔ پیار کے جذبے نے اسے اپنے شکنجے میں جکڑ لیا۔ وہ یہ بھی بھول گئی تھی کہ وہ ایک معمولی سی کمہار کی بیٹی اور کہاں وہ محلوں میں رہنے والا شہزادہ۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ وہ شہزادہ اوپر آسمانوں پر اس کے مقدر میں لکھ دیا گیا یا نہیں۔ اس کا فیصلہ تو آنے والے وقت طے کرنے والا تھا۔ غرور تو بنتا ہے سرکار کا۔ سسی نے حسرت بھری نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے آنکھیں موند کر سیٹ کی پشت سے سر ٹکا دیا۔ سب مہمان چلے گئے۔ سردار ہاتھ فلوچ جب مہمان خانے سے باہر آیا تو اپنے جگری دوست سے استفسار کیا، شادی ختم ہوئی تو ہاں، سب صبح ہی چلے گئے تھے، اس نے سادہ سے انداز میں جواباً کہا۔ ہاتھ فلوچ نے گہرا سانس ہوا کے سپرد کیا، یقیناً وہ بھی چلی گئی ہوگی۔ کون چلی گئی ہوگی؟ اس نے دوست سے تشویش بھرے انداز میں استفسار کیا۔ تیری ہونے والی بھابھی۔ وہ مونچھیں تلے انابی لبوں سے مسکرایا ہے۔ ارے یہ حادثہ کب ہوا؟ اس نے شرارتی سے پوچھا۔ بس تیری شادی میں مجھے بھی میری خوابوں کی شہزادی حقیقت میں مل گئی۔ کون ہے وہ خوش قسمت جس نے میرے یار کا دل لا گیا؟ ہادیہ نام ہے اس کا۔ ذرا میری بھابھی سے پوچھ کر اس کا فون نمبر یا ایڈریس تو بتانا، آج میری واپسی ہے۔ تیری بھابھی تو میکے چلے گی۔ اوہ چل ٹھیک ہے، جیسے ہی کچھ پتہ چلے ضرور آگاہ کرنا۔ سردار ہاتھ بلوچ سنجیدگی سے گویا۔ چل ٹھیک ہے، میں بتاؤں گا، بہت شکریہ یارا، میری شادی میں آ کر اس میں چار چاند لگانے کا۔ وہ اس کے گلے لگتے ہوئے خوش دلی سے بولا، فی امان اللہ۔ اس نے سردار ہاتھ بلوچ کو سرشاری سے رخصت کیا۔ اوکے ناظرین، تو ہماری آج کی ایپیسوڈ ہوتی ہے یہاں پہ ختم۔ تو ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر ایپیسوڈ پسند آئی ہو اور ناول اچھا لگا ہو تو کمنٹ باکس میں لازماً بتائیے گا کہ آپ کو یہ ناول اچھا لگا، اس کی ایپیسوڈ اچھی ہے۔ تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ سسی کو بلوچ سردار آتش بلوچ ملتا ہے یا نہیں، اور یارن بلوچ جو وہاں پہ نکاح کرنے لگا ہے تو اس کا کیا ہوگا؟ چاہت سے جو نکاح کرے تو کیا اس کے گھر والے مانیں گے، راضی ہوں گے؟ کیا ہوگا؟ کیا واقعہ میں اس کے گھر والے اس کو اپنا لیں گے یا نہیں؟ پھر یا پھر یارم اسے وہیں چھوڑ آئے گا یا ساتھ لے کے آئے گا؟ سوچنے والی بات ہے، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ اور ہادیہ اور ہاتھ بلوچ مل پائیں گے ایک دوسرے کی قسمت بھی ہوں گے؟ دیکھتے ہیں پھر قسمت میں کیا لکھا ہے، ناول میں کیا لکھا ہے، رائٹر نے کیا لکھا ہے ان کے مقدروں میں۔ تو چلیں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، سوچیے گا اس بارے میں۔ اللہ حافظ۔